इंडिया किस स्पीडों पे चल रहा है। इंडिया फ्रांस के साथ बात हो रही है मैक्रां की, इंडिया रशिया के साथ नए रिलेशनशिप डेवलप कर रहा है। यहाँ पे मोदी साहब आए हैं, उन्होंने जापान के प्रीमियर के साथ मिले हैं। एक में उसमें तशवीश थी मेरे लिए कि एक सीईओ जो उनको मिला है वो आर्मामेंट ड्रोन्स के हवाले से, अमेरिका अब ड्रोन देगा इंडिया को, अगला नया ये उनका मंसूबा बन रहा है। सुपर हाई टेक्नोलॉजी वाले वो उनको मिले हैं। और मैं हैरान था जो इस वक्त खैर यहाँ पे अमेरिका में एक फैशन भी है, और इस वक्त कई फॉर्च्यून 500 कंपनीज जिसमें गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, इन सबके सीईओ जो है वो इंडियन है और वेरी नेशनलिस्ट है। हमारे यहाँ पे अगर किसी पाकिस्तानी के पास 4 पैसे आ जाएंगे तो अपने आप को पाकिस्तानी नहीं समझता। ये सबसे बड़ा फर्क है। जो इंडियन होते हैं वो एक तो नेशनलिस्ट है, और दूसरा मैंने आपको बताया था कि एक मूवमेंट, इंटरनेशनल मूवमेंट चली थी नेशनलिज्म के हवाले से, मूवमेंट चली थी जिस तरह अरब स्प्रिंग थी। कई मेजॉरिटी मूवमेंट से खत्म हो चुकी है। खान साहब भी उसी मूवमेंट का एक हिस्सा थे, तब्दीली का नारा। अच्छा, लेकिन नरेंद्र मोदी का जो दौरा अमेरिका है उसके पाकिस्तान पे क्या असरात हो सकता है? देखिए, पाकिस्तान बिल्कुल अलग है, अमेरिका के लिए पाकिस्तान एक अलग है। पाकिस्तान के मामले में जो अब एतराफात हो रहे हैं हमारे वजीर आजम की तरफ से, बिल्कुल बजाय कि हमें अफगानिस्तान की जंग में नहीं कूदना चाहिए था, हमें अफगानिस्तान के पहले 40 साल पहले भी हमें उस जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहिए था। ये बात हमारे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जर्मनी में जाकर कह चुके हैं कि ये हमारी गलती थी कि हम अफगानिस्तान की जंग में जाकर कूदे थे और हमने उसका हिस्सा बने थे। उसके बाद जब 20 साल पहले परवेज मुशर्रफ हिस्सा बने तो भी हमें नहीं बनना चाहिए था, और अब जो ये इस पर कायम है कि हमें नहीं जाना चाहिए। खान साहब भी फेल हुए हैं। सबसे ज्यादा कामयाब इस वक्त जो सारी इंटरनेशनल मूवमेंट थी उनमें मोदी साहब कामयाब है। उन्होंने हिंदुत्व का आइडिया दिया और सारे हिंदूज को एक झंडे के नीचे इकट्ठा कर दिया। तो ये सारी सूरत हाल उनको याद दिलाने की जरूरत है। आपने तैमूर से ऐसा कोई मुआहदा नहीं किया था, फिर भी तैमूर का आपने मसला हल किया, सूडान का आपने मसला हल किया, वहां 2 ममालिक बन गए, तैमूर एक अलग मुल्क बन गया, इंडोनेशिया में से, सूडान में से जनूबी सूडान बन गया। तो ये कश्मीर को आपने ये फैसला करना है, सलामती कौंसिल का नामुकम्मल एजेंडा है जिसकी तकमील जरूरी है। इंडिया में ये जिस चीज पर अपने आप को आगे बढ़ा रहे हैं वो काम मोदी का किया हुआ नहीं था, वो काम मनमोहन सिंह कर गया। उसने इकोनॉमी को एस्टैब्लिश किया और इंडिया जो है एक बड़ी इंडस्ट्रियल पावर भी और बड़ी इकोनॉमिक पावर भी बना है। हमारे कुरैशी साहब, मोईद यूसुफ साहब, इमरान खान साहब मुसलसल दुनिया की मिन्नतें करते नजर आ रहे हैं कि अफगानिस्तान पे डॉलरों की बारिश करें, और हो सकता है वहां से कोई डॉलर स्लिप होकर पाकिस्तान भी आ जाए। जो ममालिक हैं वो अपना अपना फायदा देख रहे हैं। इस्लामी बिरादरी के ममालिक अपना फायदा देख रहे हैं, वो अपने कारोबार को देख रहे हैं। हमें ये आलमी जमीर को बेदार करना है कि भाई आलमी जमीर भी कोई चीज है या नहीं है। जब आलमी जमीर सो जाएगा, मैं आपसे अर्ज करता हूं, जब आलमी जमीर सो जाएगा, जब लोगों ने इस पर बात करना छोड़ दी, जब ये चीज ज्यादा खराब होती जाएगी, या जिस तरह से अफगानिस्तान की सूरत हाल है, अगर अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तवज्जो नहीं दी गई, ये 2 मसाइल जो है, इवन फलस्तीन का मसला भी, ये जो मसाइल हैं वो एक आलमी जंग का खतरा बन सकते हैं पूरी दुनिया की बिरादरी को। और वो जमाना नहीं रहा है जो आपने 45 में जंग खत्म की थी, इसलिए कि सिर्फ अमेरिका एक पावर था जिसके पास चंद बम रखे हुए थे। अब सारी दुनिया में हजारों बम रखे हुए हैं। अगर आपने इस बार, अगर खुदा ना करे कोई आलमी जंग छिड़ती है तो फिर तबाही का कोई अंदाजा नहीं है। इस कुराए अर्ज की किस वक्त खत्म हो सकती है, इस कुराए अर्ज की जिंदगी खत्म हो सकती है। ऐसा नहीं है कि ये अगर कोई आलमी जंग होती है तो महदूद जंग होगी, उसके खिलाफ होगी, उसके खिलाफ नहीं होगी। और ये जो बेसिक इशू है दुनिया के सामने तड़पते हुए और इस तरह से भड़कते हुए जो इश्यूज हैं, इनको दुनिया हल करने की तरफ तवज्जो नहीं दे रही। तो इस चीज का इदराक क्या नहीं है? ये बड़े बड़े जो ममालिक हैं जिनको फायदा नजर आ रहा है भारत में, उनको कारोबार नजर आ रहा है, उनको पैसा नजर आ रहा है, उनको डॉलर नजर आ रहे हैं, उनको रकम नजर आ रही है, उनको उनके अपने माल की खपत नजर आ रही है, उन्हें अपने कारोबार को फैलाना नजर आ रहा है। वो इस तरफ नहीं देख रहे हैं कि ये जो इश्यूज हैं, ये फोड़े हैं दुनिया के जिस्म के अंदर, ये बड़े बड़े जख्म बनते जा रहे हैं, ये गहरे जख्म बनते जा रहे हैं, ये दुनिया के मुस्तकबिल को खतरे में डाल देंगे। ये बात समझनी चाहिए। अच्छा लगाई साहब, नरेंद्र मोदी भी इस वक्त दौराए अमेरिका पे हैं और गांधी का फलसफा बताया कि गांधी अदम बर्दाश्त की बात करते थे, एहतराम की बात करते थे। बात यह है कि ये मोदी ने आने के बाद, और जब उससे पहले भी मुराद जी देसाई का दौर रहा, उससे पहले जो है वो वाजपेयी का दौर रहा, अब इस मोदी का दौर है।
اچھا صدر جو بائیڈن کے ساتھ جو ملاقات ہوئی اس میں صدر نے یہ بھی کہا کہ دونوں ملکوں کے تعلقات میں نئے باب کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ کیملا ہیرس کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ہے مودی کی، تو ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے کیملا ہیرس کا وہ بھی انڈیا سے ہے غالباً، تو کیا یہ بھی ایک انفلوئنس ہو سکتا ہے؟ ان کی والدہ جو ہیں وہ ہیں امرتسر سے، یعنی ایسٹ پنجاب سے ہیں، کملا ہیرس کی جو والدہ ہیں۔ نہ آپ کوارڈ میں جانے کی صلاحیت رکھتے ہو، نہ آپ ڈیفنس آپ کا تیار ہو، نہ آپ کے مالی آئی ایم ایف آپ کے قسطیں سسپینڈ کر کے بیٹھا ہو، آپ کو کچھ بھی نہ مل رہا ہو تو آپ کو لازمی آنا چاہیے تھا۔ یونائٹڈ نیشنز میں بھی اگر آپ کو موقع نہ ملتا باہر بیٹھے رہتے، لیکن میں اگر خان صاحب کی جگہ ہوتا تو میں سارے اپنے اچھے اچھے جرنلسٹ لے کر آتا، اپنے اچھے اچھے ڈپلومیٹ لے کے آتا، اچھے اچھے سپیکر لے کر آتا، اور کچھ نہیں تو یہاں پاکستانی ڈائسپورا کو اکٹھا کرتا، انرجائز کرتا، یہاں پہ ایک پورا شو آف ہونا چاہیے تھا۔ یہ اس حکومت کی اور ملٹری کی موجودہ جو قیادت ہے اس کی یہ پالیسی قابل تحسین ہے کہ وہ اس جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہتے ہیں۔ وہ نہیں چاہتے ہیں کہ اعلی کار کے طور پر، امریکی اعلی کار کے طور پر، آزاد دنیا کی اعلی کار کے طور پر، ہم نہیں بھائی آزاد دنیا کے ساتھ، ہم اپنے ساتھ ہیں، پہلے ہم اپنے آپ کو بچائیں گے یا آزاد دنیا کو؟ تمہارے امریکہ کے اور برطانیہ کے اور آسٹریلیا کے اور کینیڈا کے اور فرانس کے اور جرمنی کے مفادات کے لیے ہم اپنی جانیں قربان کریں گے؟ یہ ہم نے کی ہیں، ہم نے 70,000 لوگوں کو قربان کیا، اور آپ کہتے ہیں کہ اور کرو بھائی کچھ، اور اپریشیٹ بھی نہیں کیا جاتا۔ وزیر اعظم نے یہی کہا ہے کہ اپریشیٹ کرنے کی بجائے ہم پر الزام لگایا جاتا ہے، اور غلط کیا نا، ہم نے غلط کیا نا، ہم نے اپنے لوگ مروائے نا، ہم اس جنگ میں نہیں کودنا چاہیے تھا، نہیں جانا چاہیے تھا، ہم نے انہیں کوئی چیز نہیں دینی چاہیے تھی، اپنے اڈے نہیں دینے چاہیے تھے، انفارمیشن نہیں دینی چاہیے تھی، ہم نے کوئی ایکسچینج نہیں کرنا چاہیے تھا۔ غلط ہوا ہے پاکستان کی طرف سے جو بھی ہوتا رہا ہے، اور ضیاء الحق کے دور میں جو غلط ہوا، ہم نے نہیں اس جنگ میں ساتھ دینا چاہیے تھا، ہمارا کوئی تعلق نہیں تھا اس جنگ میں ان کے ساتھ دینے کا، ہم نے طاقت کے توازن کو خراب کیا، ہم اس کے ذمہ دار ہیں، یہ صحیح کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب، ہم نے اس دنیا کی طاقت کا توازن خراب کیا، ہم نے غلط کیا کہ ہم نے امریکہ کا ساتھ دیا۔ اب امریکہ ہماری نہ تو کوئی بات مانتا ہے، نہ ہماری ان تمام سیکریفائزز کو مانتا ہے جو یہاں کے لوگوں نے کی ہیں، اپنی سرزمین کی سیکریفائزز دی۔ ہمارے ملک کے اندر ایک لمبے عرصے سے 40 سال سے لاکھوں بیٹھے ہوئے ہیں افغان، ہم نے ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ جو ہے ہمارے وسائل، ہمارے پاس اپنے پینے کے پانی کے وسائل نہیں، ہمارے اپنے جو ہے کھانے پینے کے وسائل نہیں، ہم غربت بھگت رہے ہیں، اور ہم نے اپنا ضائع کیے پیسے، ہم نے اربوں خربوں ضائع کر دیے ہیں اس جنگ کے اوپر، اور ہم نے الٹا ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ تم تو کچھ بھی نہیں کرتے ہو، ڈو مور کا مطالبہ۔ اچھا، لیکن وزیر اعظم نے یہ خبردار کیا ہے دنیا کو، انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہم نے افغانستان کو تنہا چھوڑا تو انسانی بحران کا جو المیہ ہے وہ جنم لے سکتا ہے، تو افغانستان ظاہر اس وقت مشکل میں ہے، تو میں عرض کر چکا ہوں کچھ بھی ہوگا، آپ افورڈ کر سکتے ہیں کہ اتنی بڑی آبادی کو آپ جو ہے وہ جب جس کے سامنے موت ہوگی تو وہ کیا کہے گا؟ وہ یہ کہے گا کہ میں تنہا نہیں مروں گا، جب مروں گا تو کسی کو ساتھ لے کر مروں گا، تو پھر کیا کر لے گی دنیا؟ اگر یہ انسان کی صورت میں خود کش بمبار سفر کرنے لگے دنیا کے مختلف خطوں میں تو پھر کیا کر لیں گے؟ دنیا کس طرح سے پہلے نہیں ہوا، دنیا کے تمام خطوں میں نہیں پہنچے ہیں لوگ، امریکہ میں اب بھی امن کو خطرہ نہیں ہوتا ہے کہ امریکہ میں خود کش بمبار نہیں ہوتے ہیں، تو یہ دنیا کو نظر نہیں آ رہا ہے کہ اگر ہم نے اس کو کنٹرول نہ کیا اس ساری صورتحال کو تو کس طرح کی تباہی آ سکتی ہے دنیا کے اندر؟ ساری دنیا کو مل کر اس مسئلے کا حل سوچنا چاہیے۔ بڑے آرام سے امریکہ نکل گیا، پہلے بھی نکل گیا تھا، اب اس مرتبہ پھر نکل گیا امریکہ، اور یہ طے کیے بغیر کہ یہاں صورتحال ہوگی کیا، وہاں پر زمین میں کوئی نہ کوئی چیز کر کے جاتے نا، نہیں کیا انہوں نے، اس بار بھی نہیں کیا، اور چلے گئے، چلے جانے کے بعد خلا چھوڑ کر گئے، خلا کو کوئی نہ کوئی قوت